इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद, बेशक इंसान ही अपने रब का बड़ा नाशुक्र है। घोड़े नाशुक्रे नहीं है, घोड़े अपने मालिक के साथ वफादारी करते हैं, उस मालिक के साथ जो सिर्फ खाना खिलाता है, और इंसान उस मालिक के साथ बेवफाई करता है जिसने उसे पैदा भी किया और हर तरह की नेमतें दी है, सिर्फ खाना नहीं खिलाया। आते गुस्से में जिन्हें अल्लाह ताला ने अरब के लोगों को उनकी एक मिसाल दी है कि ये जो घोड़े हैं तुमने पाले हुए, इनको सिर्फ तुम खाना खिलाते हो, लेकिन ये इतने वफादार हैं तुम्हारे कि उस खाने के एवज अपनी जान भी स्टेक पे लगा देते हैं। सर ये जब जंगें लड़ी जाती थी तो खाली बंदे तो नहीं मरते थे, घोड़े तो पहले मरते थे। जब तीर चल रहा है बड़ी चीज कोई पहले लगेगा ना, घोड़ा इतना बड़ा है, बंदा तो छोटा सा ऊपर बैठा हुआ है। जब तलवार लगती थी बंदे मरते थे तो घोड़ों की भी टांगे कटती थी, उनके गले भी कटते थे। तो अल्लाह ने उन घोड़ों की मिसाल दी है कि वो घोड़े जिनको सिर्फ तुम थोड़ा सा खाना खिला के उनकी मालिश करते हो, वो तो इतने वफादार हैं कि तुम्हारे लिए अपनी जान देने के लिए भी तैयार हो जाते हैं। घोड़ों को तो इससे कोई गर्ज नहीं, आप लूट मार करने जा रहे हैं, घोड़ों की कोई दुश्मनी होती है? जंगे यरमूक में अगर सहाबा घोड़ों पे बैठ के गए हैं तो उन अरब के घोड़ों की तो रोमन एम्पायर के साथ कोई दुश्मनी नहीं थी। क्या थी? लेकिन वो अपने मालिक की वजह से अपनी लाइफ स्टेक पे लगाते हैं। तो अल्लाह ने कहा ये दुनियावी मिसाल तुम्हें समझाने के लिए काफी है कि घोड़े तो इतने वफादार हैं, हालांकि तुमने उन घोड़ों को पैदा नहीं किया, सिर्फ खाना खिलाया, और तुम अपने रब के इतने नाफरमान हो। तुम्हें तो उस रब ने पैदा भी किया, तुम्हें हर तरह की नेमतें दी हैं, और तुम तो घोड़े जैसे भी नहीं हो सके, जानवरों से भी बदतर हो तुम। उलाइका कल अनआम बल हुम अदल, ये चौपायों की मानद है, बल्कि उससे भी गए गुजरे। सर इस सूरत के अंदर क्या सोजो गुदाज, क्या रिकत है कि तुम घोड़ों की मानद भी नहीं हो सके। घोड़े को सिर्फ खाना खिलाओ तो वो तुम्हारे लिए जान भी दे दे मैदान जंग में, और अल्लाह जिसने तुम्हें पैदा किया, हर तरह की नेमत दी, तुम 5 वक्त की नमाज पढ़ना भी तुम्हारे लिए मुश्किल है उसके लिए। वल आदियाति दबहा, मुझे कसम है तेज दौड़ने वाले घोड़ों की, जब उनके सीने से आवाज निकल रही होती है, सौ है उन्होंने तेज जब वो चल रहे होते हैं। फलमूरियाति क़दहा, जब वो पत्थरों से आग निकाल रहे होते हैं सुम मार के। जब पथरीली जमीन पे भागते थे तो उनके पांव के नाखूनों के नीचे, आपको पता ना, वो नीचे लगाए होते हैं लोहे की, ताकि वो सुमें लगाई होती हैं ताकि उनके वो नाखून घिस ना जाए। तो वो जब सर पर दौड़ते थे ना तो चिंगारियां उड़ती थी। फलमूरियाति फलमुगीराति सुबहा, फिर जब वो सुबह के वक्त अचानक हमला करते हैं जाके, फअसरन बिही नक़आ, फिर जब वो गर्दो गुबार उड़ाते हुए वापस आते हैं। फबसतन बिही जमा, और जब वो दुश्मन के लश्कर में आगे तक घुस जाते हैं। सर वो अपनी लाइफ स्टेक पे लगा देता है अपने मालिक के लिए, सिर्फ इसलिए कि इसने मुझे खाना खिलाया हुआ है, इतना वफादार होता है। इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद, बेशक इंसान ही अपने रब का बड़ा नाशुक्र। घोड़े नाशुक्रे नहीं है, घोड़े अपने मालिक के साथ वफादारी करते हैं, उस मालिक के साथ जो सिर्फ खाना खिलाता है, और इंसान उस मालिक के साथ बेवफाई करता है जिसने उसे पैदा भी किया और हर तरह की नेमतें दी है, सिर्फ खाना नहीं खिलाया। वइन्नहु अला ज़ालिका लशहीद, और बेशक इंसान खुद इस बात पर गवाह है कि वो अपने रब का बड़ा नाशुक्रा है। गवाह है, ये किसी को पूछने की जरूरत नहीं है, खुद हर इंसान को पता है कि मैं क्या कर रहा हूं, किसी से सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं है। हर शख्स अपने गिरबान में झांक के दे सकता है कि मैं अपने रब के लिए कितनी कमिटमेंट रखता हूं। मुस्लिम शरीफ की हदीस है, गुनाह वो जो तेरे दिल में खटके और तू इस बात से डरे कि लोगों को पता चल जाए। फिर भी लोग मुझे आके मसले पूछ रहे होते हैं, जनाब के लिए भाई आपका क्या ख्याल है? मैं पूछता हूँ जी आपका क्या ख्याल है? गलत ही लगता है, तो है ही गलत है। अक्सर गुनाह तो आपको पता होता है गुनाह है, दिल में खटक जाते हैं। और जामे तिरमिज़ी में हदीस है, हसन इब्न अली कहते हैं कि नबी इस्लाम ने फरमाया था कि जो चीज़ तुम्हें शक में डाल दे उसे छोड़ दो, नेकी इत्मीनान देती है, और जो झूठ है वो इंसान को शक में मुब्तला कर देता है। गलत काम तो खुद अंदर ज़मीर बोल के कहता है। मुस्लिम शरीफ की हदीस है के लिए मुमिन के लिए एक छोटा सा गुनाह भी ऐसा है कि उसके सर पे को पहाड़ रखते हैं, और मुनाफिक के लिए बड़े से बड़ा गुनाह ऐसा ही है कि जैसे नाक पे मक्खी बैठी थी उड़ा दी, इससे ज्यादा उसको जो है उसको बारदर नहीं करता वो।
اور بے شک انسان اس پر گواہ ہے. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، اور بے شک مال کی محبت اس میں بہت زیادہ ہے. اصل چیز ہی یہی ہے سر، ساری بیماریوں کی جڑ مال ہے. اور جامع ترمذی میں حدیث ہے ہر امت کا کوئی نہ کوئی فتنہ تھا. ویسے تو ہمیشہ ہی مال فتنہ رہا ہے، لیکن نبی علیہ السلام کی امت کا تو اسپیسیفک فتنہ مال ہے. آپ نے فرمایا کہ ہر امت کا کوئی بڑا فتنہ تھا، میری امت کا سب سے بڑا فتنہ مال ہے. اور بخاری و مسلم میں وہ حدیث بڑی رقت انگیز ہے جو آپ نے اپنی وفات سے 1 مہینہ پہلے خطبہ دیا. شہدائے احد کے قبرستان میں جا کے دوبارہ نماز جنازہ پڑھ کے قبرستان میں صحابہ کو ڈرایا اور کہا کہ دیکھنا میں تمہارا پیش رو ہوں، میں اپنے حوض کوثر کو اس وقت بھی دیکھ رہا ہوں. مجھے اپنے بعد تم سے یہ خطرہ نہیں ہے کہ تم شرک کرنے لگو، لیکن مجھے یہ ڈر ہے کہ تم دنیا کے مال کی محبت میں پڑ جاؤ گے اور پھر ایک دوسرے کو قتل کرو گے جس طرح اگلوں نے کیا، اور پھر تم بھی تباہ و برباد کر دیے جاؤ گے جیسا کہ اگلے. اور آپ دیکھ لیں نبی علیہ السلام کی وفات کے کچھ عرصہ کے بعد یہی امت میں وہی کام شروع ہو گئے. افلا يعلم اذا بعثر ما في القبور، کیا انسان اس وقت تو نہیں جانتا جب اسے قبروں سے نکال لیا جائے گا؟ وہ چاہے قبر مٹی کی قبر ہو، چاہے وہ سمندر میں مرا ہو، چاہے وہ ایئر کریش میں ہواؤں میں اس کی راکھ بکھر گئی ہو، چاہے کسی شیر کے پیٹ میں ہے وہ اس کی قبر وہیں بن گئی، قیامت والے دن اللہ تعالیٰ اسے زندہ کر لے گا، عالم برزخ سے قیامت میں میدان محشر میں لے آئے گا. وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، اور اللہ تعالیٰ ہر اس چیز کو بھی ظاہر کر دے گا جو انسان کے سینے میں چھپی ہوئی تھی. اگر کسی نے کوئی نیکی کا کام بھی کیا ہے نا کسی کو دکھانے کے لیے، تو دنیا میں تو وہ ضرور سخی ہوگا، لیکن اللہ کے حضور 0 سے ملٹیپلائی. وہ مسلم شریف میں بڑی لمبی حدیث ہے، قیامت والے دن ایک سخی کو، ایک شہید کو اور ایک عالم کو بلایا جائے گا، قرآن کے قاری کو. اللہ کہے گا ہاں بھائی شہید تو نے میرے لیے کیا کیا؟ کہ اللہ جان ہی تو تھی، دے دی تیری راہ میں، اور کیا کرتا؟ اللہ فرمائے گا تو نے تو اس لیے یہ جان دی کہ لوگ تجھے بہادر کہیں، اور لوگوں نے بڑی تیری تعریف کی ہے، میرے پاس تیرے لیے کوئی اجر نہیں، اوندا منہ کر کے دوزخ میں. پھر سخی کو اللہ بلائے گا، کہے گا یا اللہ میں نے دیکھ کتنا کچھ تیری راہ میں خرچ کیا، میں نے تو مسجدوں میں یعنی وضو خانے کے اوپر نیم پلیٹ بھی لگوائی تھی کہ فلاں سیٹ صاحب نے وضو خانہ بنوایا ہے، لوگوں سے پوچھ لو، یہ میں اس کی تشریح کر رہا ہوں. اللہ فرمائے گا تو نے اس لیے یہ سب کچھ کیا کہ لوگ کہیں گے بڑا غریب پرور آدمی ہے. یہ جتنے لوگ حرام کے پیسے کے دسترخوان چلا رہے ہیں اور ہاسپٹل بنائے ہوئے ہیں اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم اللہ کو دھوکہ دے لیں گے، یہ دنیا کو دھوکہ آپ دے سکتے ہیں. دنیا میں آپ کو ایک سرٹیفکیٹ بھی گورنمنٹ کی طرف مل جائے گا، جی یہ بہت اچھی این جی او ہے، ویلفیئر کے کام کر رہی ہے. اللہ کے حضور 0، بس یہی سرٹیفکیٹ ہے، اسی پہ آپ خوش رہیں. آخرت میں تو اس کا عذاب ہونے والا ہے. پھر اللہ قاری سے پوچھے گا قرآن کا علم دیا تھا، تو کہے گا یا اللہ میں نے قرآن کا علم کیسا پھیلایا؟ اللہ فرمائے گا تو نے اس لیے پھیلایا کہ لوگ تجھے بڑا علامہ کہیں، تو لوگ تجھے بڑی تعریفیں تیری کرتے تھے، بس تجھے اجر مل گیا دنیا میں. مجھے بتائیں یہ علماء جب سٹیجز کے اوپر بیٹھ کے اپنی موجودگی میں ان کو جب سٹیج پہ بلایا جاتا ہے اور ان کے ناموں کے ساتھ اتنی لمبی لمبی دمیں لگا رہے ہوتے ہیں وہ سپاس نامے پڑھنے والے، ان کو شرم نہیں آتی کہ زمین پھٹے اور اس میں گھس جائیں؟ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح کرواتے تھے یا صحابہ ایسے کرواتے تھے؟ پھر اتنے بڑے بڑے اشتہاروں کے اوپر 4 دمیں پہلے لگی ہوتی ہیں، 3 بعد میں لگی ہوتی ہیں، اور پتہ نہیں کیا کچھ لکھا ہوتا ہے. تو بس یہی ان کو ملنا ہے، آخرت میں کچھ نہیں ہے. میں علماء سو کی بات کر رہا ہوں، علماء حق کی نہیں. علماء حق ہمیشہ رہیں گے، لیکن میرے پاس ایڈریس نہیں ہے ان کا، یہ نہ میرے کو آ جاؤ. وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، جو سینوں میں ظاہر کر دیا جائے گا. اِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَخَبِيرٌ، بے شک تمہارا رب اس روز خوب باخبر ہوگا. یعنی اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کی خبر ہے، اسے پتا ہے کہ میں نے اب کس کو کدھر کیا کرنا ہے. اس نے دنیا میں بڑے بڑے دعوے کیے تھے، لین حاضر کریں گے کہ ہاں جی یہاں تو لوگ بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں، کہتے ہیں ہمارے پیر صاحب جنت میں لے جائیں گے. اللہ کہہ رہا مجھے ہر چیز کی خبر ہے، اس دن بتا دوں گا کون کس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے.
जैसे इंजीनियर साहब ने बताया कि लोग सोचेंगे कि मैं ये कह दूं कि मैंने इतना मतलब कुछ किया, इतना कुछ किया, तो अल्लाह को सब कुछ पता है ना कि हमने अपने उसके लिए किया है, कि लोग हमारी इज्जत करें या लोग हमको सोचे कि ये बहुत बड़े वो है, इस्लाम को जानने वाले, या अपने लिए। ज़्यादातर लोग जो भी करते हो अपने लिए करते हैं, मेरे लिए क्या किया है कि नहीं। तो वही कह रहे कि भाई तुम जो हॉस्पिटल खोल के अपना ब्लैक को तो वाइट कर लोगे या और कुछ करके वो कर लोगे, लेकिन आगे तो पता है ना कि क्या करना चाह रहे हो, है ना। कि यहाँ तो लोग सर्टिफिकेट दे देंगे, शायद नोबेल पुरस्कार भी दे दे, या फिर जैसे कि इनाम मिलते रहते कि लोगों ने इतना बड़ा डोनेशन कर दिया, वो कर दिया, लेकिन आखिरत में तो सब कुछ पता ही चल जाएगा। तो मैं कभी कभी तो ऐसे सोचता हूँ कि भाई एक सदी में अगर 10 लोग भी चुन लिया जाए जाने के लिए तो भी बहुत बड़ी बात होगी, इतना मुश्किल है। तो बहुत अच्छी लगी वीडियो, ठीक है। और कोई वीडियो हो तो कमेंट में बताना, ठीक है। बाय।